अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं किंजा बशीर और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, पाक फौज के शिमाली वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन, 2 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान पाक फौज के 3 जवान शहीद हो गए। शोहदा में सिपाही अजीब अहमद, ज़ियाउल इस्लाम और लांस नाइक अब्बास खान शामिल हैं। भारत एक बार फिर बाज न आया। पाक फौज के बारे में आपको बता रहे हैं कि शुमाली वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया गया है, 2 दहशतगर्दों को मार दिया गया है। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान पाक फौज के 3 जवान शहीद हो गए हैं। शोहदा में सिपाही अजीब अहमद, ज़ियाउल इस्लाम और लांस नाइक अब्बास खान शामिल हैं। आपको बता रहे हैं कि पाक फौज के शुमाली वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन, 2 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान पाक फौज के 3 जवान शहीद हो गए। शोहदा में सिपाही अजीब अहमद, ज़ियाउल इस्लाम और लांस नाइक अब्बास खान शामिल हैं। भारत बाज न आया, एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी कर दी। भारतीय फोर्सेस ने देवा सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग कर दी। पाक फौज का सिपाही नबील लियाकत शहीद हो गया। 28 साल नबील लियाकत का ताल्लुक गोजर खान से था। पाक अफवाज ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की। भारतीय फोर्सेस को शदीद जानी नुकसान उठाना पड़ा। आपको बता रहे हैं कि भारत फिर बाज न आया, एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी कर दी। भारतीय फोर्सेस ने देवा सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग कर दी। पाक फौज का सिपाही नबील लियाकत शहीद हो गया। 28 साल नबील लियाकत का ताल्लुक गोजर खान से था। पाक अफवाज ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की। भारतीय फोर्सेस को शदीद जानी नुकसान भी उठाना पड़ा है। आपको बता रहे हैं कि भारत एक बार फिर बाज न आया, लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी कर दी है। भारतीय फोर्सेस ने देवा सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग कर दी। पाक फौज का सिपाही नबील लियाकत शहीद हो गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम पर तबादला ख्याल भी किया गया है। आपको बता रहे हैं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम पर भी तबादला ख्याल किया गया। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम पर तबादला ख्याल किया गया। महंगाई के बादल अवाम पर मजीद गहरे होने का इम्कान। ओगरा ने पेट्रोलियम कीमतों में 12 रुपए तक इजाफे की सिफारिश कर दी। 16 जनवरी से पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की सिफारिशात पेट्रोलियम डिवीजन को भेज दी गई। ओगरा की सिफारिशात के तहत पेट्रोल 11 रुपए 95 पैसे और डीजल 9 रुपए 97 पैसे फी लीटर तक महंगा हो सकता है। पेट्रोलियम कीमतों का तायन 30 रुपए फी लीटर लेवी के हिसाब से किया गया। पेट्रोलियम कीमतों का हतमी फैसला वजारत खजाना वजीर आजम के मुशावरत से करेंगे। जी हाँ, आपको बता रहे हैं कि पेट्रोलियम कीमतों का हतमी फैसला वजारत खजाना वजीर आजम की मुशावरत से करेंगे। मुल्की तेल और गैस पैदावार में कमी का तसलसल जारी है। पेट्रोलियम इंफॉर्मेशन सर्विस के मुताबिक मुल्क में तेल की पैदावार में 6 और गैस पैदावार में 4% कमी हुई है, जिसके बाद योमिया तेल पैदावार 75,000 बैरल जबकि गैस की पैदावार 3,400 मिलियन मकब फीट की सतह पर आ गई। PIS के मुताबिक कंदकोट और कादिरपुर गैस फील्ड से पैदावार कम हुई है, जबकि 3 नई गैस फील्ड से पैदावार सिर्फ 19 मिलियन मकब फीट हुई है। आपको बता रहे हैं कि पेट्रोलियम इंफॉर्मेशन सर्विस के मुताबिक मुल्क में तेल की पैदावार में 6 और गैस पैदावार में 4% कमी हुई है, जिसके बाद योमिया तेल पैदावार 76,000 बैरल जबकि गैस की पैदावार 3,400 मिलियन मकब फीट की सतह पर आ गई। PIS के मुताबिक कंदकोट और कादरपुर गैस फिल्डर से पैदावार कम हुई है, जबकि 3 नई गैस फिल्डर से पैदावार सिर्फ 19 मिलियन मकब फीट बढ़ी।
दूसरी जानिब हुकूमत ने अपोजिशन को 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने की खुली इजाजत दे दी। इस्लामाबाद में 5 वफाकी वज़रा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा, अपोजिशन सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए बेचैन है, ये इतराज भी करते हैं और ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा भी ले रहे हैं। मौलाना आलम दीन है, इस्लाम को देखें, इस्लामाबाद की तरफ नहीं। मौलाना आलम दीन हैं, इस्लाम को देखें, इस्लामाबाद की तरफ नहीं। हुकूमत ने अपोजिशन को 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने की खुली इजाज़त दे दी। इस्लामाबाद में 5 वफाकी वज़रा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा, अपोजिशन सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए बेचैन है, ये एतराज़ भी करते हैं और ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा भी ले रहे हैं। मौलाना आलम दीन हैं, इस्लाम को देखें, इस्लामाबाद की तरफ नहीं। 19 तारीख को इलेक्शन कमीशन एक आईनी अदारा है और उसी इलेक्शन में ये हिस्सा लेने जा रहे हैं। यानी जिस इलेक्शन पे इनको एतराज़ है, उस असम्बली पे जो इनको एतराज़ है, उस असम्बली में ये पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, उस असम्बली में ये हिस्सा लेने जा रहे हैं। ये रिफॉर्म्स भी नहीं कर रहे और मार्च के पहले हफ्ते में उम्मीद है कि सेनेट के इलेक्शन में भी ये हिस्सा लेंगे। सो आज की कमेटी का मुश्तरका फैसला यही है कि हमें इनसे तोके है कि किसी जगह ये लॉ एंड ऑर्डर का मसला कोई मसला पैदा नहीं करेंगे और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अदारा है और इस वक्त वहाँ फॉरेन फंडिंग की प्रोसीडिंग हो रही है, केस लगा हुआ है, इसलिए हम इनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं बनेगा और उनसे तोके रखते हैं कि वो भी इसमें हुकूमत की इस नेक दिली को, हुकूमत की इस अच्छी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे और कानून और आइन के दायरे में रहते हुए अपना प्रोटेस्ट करें। प्रोटेस्ट करना फंडामेंटल राइट है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और फ्रीडम ऑफ विल भी है। ये तमाम के तमाम आपके बुनियादी हुकूक हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फैज़ाबाद धरने के केस में ये कह चुका है कि हर जगह धरना नहीं हो सकता, हर जगह प्रोटेस्ट नहीं हो सकता। तो अगर हम वाकई कानून और आइन को मानने वाले हैं तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है आर्टिकल 189 में सब पर बाइंडिंग है, हर आदमी ने उसको फॉलो करना है। प्रोटेस्ट ज़रूर करें, वो आपका राइट है, लेकिन प्रोटेस्ट एज़ पर लॉ, जो कानून आपको इजाज़त देता है, तो कानून को हाथ में ना लें, बिल्कुल ना लें। एक समझिए अच्छे शहरी होने की हैसियत से, एक अच्छे सिटीज़न होने की हैसियत से ये आप पर एक फ़र्ज़ है, एक ड्यूटी है। तो कानून और आइन के अंदर रहते हुए आपके तमाम राइट्स को स्टेट रिकग्नाइज करेगी, लेकिन अगर कानून के बियॉन्ड कोई चीज़ जाएगी तो फिर लॉ अपना एक्शन ज़रूर लेगा। बुलेटिन में बात करेंगे नदीम अफजल चंद के मुस्ताफ़ी होने का मामले पर। वफाकी वज़रा मुतहर्रिक हो गए। फवाद चौधरी, शीरी मज़ारी और अली ज़ैदी ने वज़ीर आज़म से नदीम अफजल चंद का इस्तीफ़ा मंजूर ना करने की दरख्वास्त दे दी है। आपको बता रहे हैं, नदीम अफजल चंद के मुस्ताफ़ी होने के मामले पर वफाकी वज़रा मुतहर्रिक हो गए। फवाद चौधरी, शीरी मज़ारी और अली ज़ैदी ने वज़ीर आज़म से नदीम अफजल चंद का इस्तीफ़ा मंजूर ना करने की दरख्वास्त कर दी। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, नैब सियासतदानों को दबाने का जरिया है, नैब दूसरों को कटहरे में खड़ा करती है, आज खुद कटहरे खड़ा हो गई है। ब्रॉडशीट को नवाज शरीफ के खिलाफ कुछ नहीं मिला। नून लीग के रहनुमा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नैब को किसने इख्तियार दिया कि अवाम का 7 अरब एक कंपनी के हवाले कर दें। मोडीज की रिपोर्ट शादियाने बजाने के लिए बनती है। वो इदारा नैब जो दूसरों को कटहरे में खड़ा करता है, आज खुद कटहरे में खड़ा है। ब्रॉडशीट अपॉइंटमेंट है, उसमें नैब ने इल्जाम लगाया है कि जो प्रोसीजर्स हैं वो फॉलो नहीं हुए। बहरहाल जो इस केस की हकीकत है वो तो सिंध हाई कोर्ट ने अपने फैसले में बता दी है, लेकिन केस चलाया जा रहा है तो हम भी अदालत में पेश हो जाते हैं, अदालतों का एहतराम करते हैं, करते रहेंगे। लेकिन जो इंसाफ की बात होती है वो तो ये है कि ना केस में कोई हकीकत है, ना केस के अंदर कोई दलील है, लेकिन केस चल रहे हैं। बहरहाल ये सियासतदानों का ही काम होता है कि इन मामलात को फेस भी करते हैं, उसके बावजूद इस निज़ाम के साथ भी चलते हैं, जमहूरियत की बात भी करते हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि आज वो इदारा नैब जो दूसरों को कटहरे में खड़ा करता है,
आज खुद कटहरे में खड़ा है। ब्रॉड शीट का मामला जो है ये मामूली बात नहीं है। आप उसकी मुकम्मल तफसील जो है वो नैब की कहानी है कि आज से 20 साल पहले नैब क्या कर रहा था और आज नैब क्या कर रहा है। ये 20 साल की तारीख जो है ये ब्रॉड शीट के मामले में एक बड़ी वाज़े और बड़ी तल्ख हकीकत है कि नैब इस मुल्क में क्या करता रहा है और नैब आज क्या कर रहा है। लेकिन ये बदकिस्मती है कि ना नैब को खुद शर्म आती है और उससे पूछने वाले भी आज खामोश बैठे हैं। अगर इंसाफ की बात होती तो आज अदालतों में सुओ नोटिस लिया जाता कि नैब को किसने ये इख्तियार दिया कि वो पाकिस्तान के अवाम का 7 अरब रुपया एक कंपनी के हवाले कर दें। वजीर रेलवे आजम सवाती ने मुलाजमीन का ओवर टाइम बंद करने का ऐलान कर दिया। पिशावर कैंट स्टेशन पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आजम सवाती ने रेलवे की अराजी फरोख्त न करने का ऐलान करते हुए कहा, महकमा रेलवे में ओवर टाइम के लिए अफसरान को रिश्वत दी जाती है। मुलाजमीन 70 करोड़ ओवर टाइम का ले रहे हैं। मुलाजमीन को कच्ची झोंपड़ियों से निकाल कर हाई राइज बिल्डिंग्स में मुंतकिल करेंगे। जी हां, आपको बता रहे हैं कि वजीर रेलवे आजम सवाती ने कहा है कि मुलाजमीन का ओवर टाइम बंद करने का ऐलान है। पेशावर कैंट स्टेशन पर मीडिया से बात करते हुए आजम सवाती ने रेलवे की अराजी फरोख्त न करने का ऐलान करते हुए कहा, महकमा रेलवे में ओवर टाइम के लिए अफसरान को रिश्वत दी जाती है। मुलाजमीन 70 करोड़ ओवर टाइम का ले रहे हैं। मुलाजमीन को कच्ची झोंपड़ियों से निकाल कर हाई राइज बिल्डिंग्स में मुंतकिल करेंगे। दूसरी जानिब कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसूद हो गई। वायरस 24 घंटों में मजीद 46 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात की तादाद 10,818 हो गई। मजीद 3,000 से ज्यादा अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 5,12,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। 4,66,000 अफराद सेहतयाब जबकि 33,800 जेर इलाज है। कोरोना से मजीद 46 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 4,348, सिंध में 3,744, खैबर पख्तूनख्वा में 1,752, बलूचिस्तान में 188, गिलगित बल्तिस्तान में 101, आज़ाद कश्मीर में 236, इस्लामाबाद में 449 अमवात हो चुकी। 24 घंटों में 3,000 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 1,47,292, खैबर पख्तूनख्वा में 62,000, गिलगित बल्तिस्तान में 4,000, आज़ाद कश्मीर में 8,540, इस्लामाबाद में 39,624 अफराद कोरोना का शिकार हुए। मजीद कातिल वायरस की ही बात करें, आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 19,88,000 हो गई। मरीजों की तादाद 9 करोड़ 29 लाख तक जा पहुंची। 6 करोड़ 65 लाख मरीज सेहतियाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल ना किया जा सका। अमेरिका में 3,94,000, ब्राजील में 2,06,000, भारत में 1,51,800, मैक्सिको में 1,37,000, रूस में 60,000, ब्राजील में सऊदी अरब में 6,304 अमवात हो चुकी हैं। मजीद मालूमात के लिए राबिता करें। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि पाक बहरिया के 3 कमोडोर्स को रियर एडमिरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक तरक्की पाने वालों में कमोडोर्स जावेद इकबाल, कमोडोर मोहम्मद सुहेल अरशद और कमोडोर सलमान इलियास शामिल हैं। रियर एडमिरल जावेद इकबाल और रियर एडमिरल मोहम्मद सुहेल अरशद ने जबकि रियर एडमिरल सलमान इलियास ने 1990 में पाक बहरिया में कमीशन हासिल किया। तरक्की पाने वाले अफसरान पाकिस्तान नेवी बार कॉलेज लाहौर और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से फारिग तहसील्स हैं। तर्जुमान के मुताबिक अफसरान पाक बहरिया में कमांड और स्टाफ की मुतअद्दिद अहम जिम्मेदारियां सर अंजाम दे चुके हैं। वजीर आजम के मामले खसूसी शहबाज गिल पर हद तक इज्जत का दावा करने वाला तुर्क कंपनी का ओहदेदार जालसाज निकला। जालसाजी करने पर तुर्क कंपनी के नुमाइंदे ताहिर मुबीन को लाहौर में गिरफ्तार कर लिया गया। ताहिर मुबीन नामी मकामी ओहदेदार और एक डायरेक्टर ने कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से
اجازت لیے بغیر حد تک عزت کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ ملزم کی جانب سے کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹر سے کوئی منظوری نہ لی گئی۔ عدالت میں جمع کروائی جانے والی دستاویزات میں ملزم نے کمپنی کی جانب سے جعلی اجازت نامہ جمع کروایا۔ کمپنی کے پاکستان میں تعینات 2 ڈائریکٹرز میں سے ایک ڈائریکٹر کے جعلی دستخط کیے گئے۔ جس دن اتھارٹی لیٹر پر دستخط کیے گئے اس دن ڈائریکٹر پاکستان میں موجود ہی نہ تھا۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ بزدار حکومت نے لاہور میں گندگی کے ڈھیروں کا ذمہ دار سابق حکومتی پالیسی کو ٹھہرا دیا۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کہتے ہیں صفائی کے ٹھیکے دینے سمیت ملازمین کی بھرتی کے معاملات میں بھی اربوں روپے کی کرپشن کی گئی ہے۔ شہباز شریف حکومت نے 105 کروڑ میں ہونے والی صفائی کا ٹھیکہ 7 ارب میں دیا، جبکہ ملازمین کی بھرتی کے لیے بھی 2 کمپنیوں کو خوب نوازا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2001 میں بھی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا ایک حصہ رہا ہوں۔ اس وقت ہمارا جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا بجٹ ہوتا تھا صفائی کے حوالے سے وہ 72 کروڑ روپے ہوتا تھا۔ یہ 2001 کی بات کر رہا ہوں۔ پھر کرتے کرتے جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سسٹم رہا 2009 تک، تو ٹوٹل بجٹ جو تھا وہ 105 کروڑ روپے تھا۔ دوسری حکومت آئی 2008 کے اندر، نون لیگ کی حکومت آئی، تو انہوں نے کوئی کمپنیاں بنانے کا سلسلہ کیا، تو اس میں سے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ایک بنائی گئی جو کہ 2010 میں بنائی گئی۔ پچھلی حکومت نے صفائی کا ٹھیکہ باہر والی کمپنیوں کو دینے کے لیے ایک ایگریمنٹ ڈرافٹ کیا، اور اس کے اندر انہوں نے 2 کمپنیوں کو شارٹ لسٹ کیا۔ وہ ایک کمپنی کا نام تھا اسکل ہب اور ایک سلمان اینڈ کمپنی، جو صفائی 2009 میں 105 کروڑ روپے کی ہو رہی تھی، اچانک وہ صفائی 7 ارب تک پہنچ گئی، 700 کروڑ تک پہنچ گئی۔ 2010 میں معاہدہ ہوا، 2010 سے ٹرانزیشن چلتے چلتے 2011 میں وہ تمام لاہور کی انہوں نے ٹیریٹری کو صفائی کے حوالے سے سنبھالا۔ ایک کو 131 یونین کونسل دی گئی اور ایک کو 127 یونین کونسل دی گئی، اور 2018 تک یہی صفائی کا عمل 14 ارب تک پہنچ گیا، جس میں سپلیمنٹری گرانٹ جو ایکسٹرا دی جاتی رہی ہے خاص موقعوں کے اوپر وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ $320 ملین کا 7 سال کے لیے ایگریمنٹ کیا گیا، اور اس ایگریمنٹ کے اندر یہ بات کی گئی کہ 70% پیمنٹ ڈالر میں ہوگی اور 30% پیسوں میں ہوگی۔ اور یہاں پر یہ 2 کمپنیاں بنا کر ان کو پچھلے 7 سالوں میں 8 سالوں میں کروڑوں روپے کی شکل میں، اربوں روپے کی شکل میں اس کو بھی نوازا گیا۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں اس طرح سے نہیں ملتا کہ اس طرح سے صفائی کے لیے لوگوں کی جیبوں کی صفائی کی گئی، عوام کے خزانے کی صفائی کی گئی۔ RFP تھا، ریکویسٹ فار پرپوزل تھی، کہ جب آپ وہ کمپنیاں، دونوں کمپنیاں جب معاہدہ ختم ہوگا تو مشینری جو ہینڈ اوور کریں گی LWMC کو، وہ ساری کی ساری LWMC کے ملکیت ہوگی، جو ہمارے پاس ریکارڈ میں موجود ہے۔ حکومت، پچھلی حکومت نے ملی بھگت سے ان کے ساتھ مل کر کہ جب وہ جائیں گے مشینری ان کی ملکیت ہوگی۔ سو یہاں پر جو آپ گند دیکھ رہے تھے کہ جو انہوں نے مشینری واپس LWMC کو کرنی تھی، انہوں نے بنیاد بنایا اس ایگریمنٹ کو کہ ہمارا تو ایگریمنٹ حکومت کے ساتھ یہ ہوا ہے، اس وجہ سے مشینری جو ہے وہ LWMC نے اپنے قبضے میں۔ دوسری جانب فردوس عاشقوان کہتی ہیں کرپشن کنگ ملک سے باہر مزے کر رہے ہیں، کل کے شیر آج کیدر بنے ہوئے ہیں، جبکہ کرپشن کنگ کے چیلے یہاں واویلا کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر فردوس عاشقوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ملک کو لوٹا گیا اور باہر بھاگ گئے۔ یہ کہا کہ سیاست اور عوام کی خدمت ہے، لوٹ مار کرنا اور اقامے لینا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی گھنٹی میں پڑا ہوا ہے۔ ماضی میں کرپشن کے مینار کھڑے کر دیے گئے۔ فردوس عاشقوان کا کہنا تھا کہ منصوبوں میں عوام کی ضرورت کے بجائے مالی مفاد کو مد نظر رکھنے والے جعلی خادم اعلیٰ کی منی لانڈرنگ کی داستانیں بچے بچے کی زبان پر ہے۔ کراچی کے ضلع کمیاڑی میں احساس اداروں نے ایکشن کرتے ہوئے را کے تربیت یافتہ دہشت گرد منصور عرف انیل کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 1 کلو دھماکہ خیز مواد اور ریسیور اور دیگر سامان برآمد کر لیا گیا۔ SSP کمیاڑی فدا حسین کے مطابق بھارتی خفیہ ایجنسی را کا تربیت یافتہ دہشت گرد ریکی بھی کرتا تھا، تمام کارروائیوں کے لیے فنڈز را فراہم کرتی ہے۔ اس گروپ کا سربراہ اصغر شاہ ملک سے فرار ہو چکا ہے اور را سے رابطوں میں ہے۔ اصغر شاہ دہشت گردوں کو ٹارگٹ اور اسلحہ بارود فراہم کرتا ہے۔
آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وفاقی وزیر فیصل واوڈا کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارک دیے کہ فیصل واوڈا کا رویہ درست نہیں، نوٹس کی کاپی کابینہ کو بھجوا دیتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے شہری میاں فیصل کی جانب سے وفاقی وزیر فیصل واوڈا کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل جہانگیر جدون نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں اب تک 16 سماعتیں ہو چکی ہیں، ابھی تک جواب ہی داخل نہیں کرایا۔ عدالت نے پوچھا تھا کہ آپ اگر دوہری شہریت رکھتے تھے تو وہ کس دن ترک کی جائے۔ جسٹس عامر فاروق نے فیصل واوڈا کے وکیل سے استفسار کیا ہے کہ آپ جواب جمع کرانے سے کیوں شرما رہے ہیں۔ وکیل نے کہا کہ فیصل واوڈا نے جواب جمع کرایا ہے اور نااہلی کیس خارج کرنے کی استدعا کی ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ آپ کے کلائنٹ کا رویہ درست نہیں، عدالتی نوٹس کی کاپی کابینہ کو بھجوا دیتے ہیں کہ وہ وہاں سے جواب آ جائے۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ کا موکل شہری تھا، آپ کی پارٹی کی 3 ارکان اسمبلی کے خلاف پٹیشن تھی، اچھی معاونت ملی تو پٹیشن خارج ہو گئی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کے نمائندہ کو ریکارڈ سمیت طلب کرتے ہوئے سماعت 8 فروری تک ملتوی کر دی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف سے نیب کی تفتیش کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ خواجہ آصف دوران تفتیش سوالوں کا جواب نہ دے سکے۔ نیب کی دستاویزات کے مطابق خواجہ آصف کے بے نامی داروں کے 48 اکاؤنٹس ہیں۔ 48 اکاؤنٹس میں 11 کروڑ 91 لاکھ 50 ہزار روپے جمع ہوئے۔ بے نامی داروں کے اکاؤنٹ سے 4 کروڑ 70 لاکھ روپے کی رقم نکالی بھی گئی۔ بے نامی طارق میر اینڈ کمپنی میں 2009 سے 18 تک کروڑوں جمع اور نکلوائے بھی گئے۔ خواجہ آصف کی بے نامی کمپنی میں 50 کروڑ 70 لاکھ روپے کی رقم جمع ہونے کے شواہد ملے ہیں۔ بے نامی کمپنی سے 10 سال کے دوران 41 کروڑ 90 لاکھ روپے کی رقم نکالی گئی۔ دستاویزات کے مطابق خواجہ آصف نے 10 سال میں مختلف کمپنیز میں 3 کروڑ 21 لاکھ 68 ہزار 970 شیئرز کی خرید و فروخت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کرپشن پاکستان کا سب سے بڑا المیہ ہے، کرپشن کرنے والے ملک و قوم کے مجرم ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا کہ سابق ادوار میں سیاست کو کرپشن سے آلودہ کیا گیا، ماضی میں بے دردی سے قومی وسائل کو لوٹا گیا، سیاست کو ذاتی کمائی کا ذریعہ بنانا 22 کروڑ عوام کے ساتھ ظلم کے مترادف ہے۔ کرپشن کے مضر اثرات سے پورا معاشرہ تباہ ہوتا ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ ماضی میں کرپشن نہ کی جائے تو پاکستان کا شمار آج ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا۔ کرپشن کے ذریعے معاشرے کو تباہ کرنے والوں کو تاریخ کبھی معاف نہیں کرے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کرپشن سے پاک نئے پاکستان کے لیے انتھک محنت کر رہے ہیں۔ قوم اس نیک مقصد میں جرأت مند لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوسری جانب وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں 2 نہیں 1 پاکستان بنانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کے ساتھ مل کر ٹیم بنائی ہے۔ وفاق اور گلگت بلتستان کی مشترکہ ٹیم ترقیاتی پیکج مرتب کرے گی۔ ٹیم چند ہفتوں میں پیکج مرتب کرے گی۔ وزیر اعظم کی ترجیح وہ پاکستانی ہیں جو پسماندہ علاقے سے ہیں۔ وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کی عوام کے لیے خوشخبری، کہتے ہیں رواں سال صحت سے متعلق گیم چینجر ہوگا۔ پاکستان جدید مشینری بنانے والے ممالک میں شامل ہو جائے گا۔ دنیا کے 2 بڑے ممالک پاکستان میں اپنی فیکٹریاں لگانے کے لیے تیار ہیں۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ 2021 کا سال صحت کے شعبے میں میدان اور پاکستان آلات اور مشینوں کے لیے گیم چینجر سال ہوگا۔ ہم جو اپنی سرنج تک نہیں بناتے تھے، اس سال انتہائی جدید مشینری بنانے والے ملکوں میں شامل ہو جائیں گے۔ کم از کم دنیا کے 2 بڑے برانڈز پاکستان میں اپنی فیکٹری لگانے کو تیار ہیں۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راس نے کہا ہے کہ کرونا سے سب سے زیادہ نقصان بچوں کی تعلیم کا ہوا۔ 18 جنوری سے 9ویں 10ویں کی کلاسز کھل جائیں گی، جبکہ یونیورسٹیز 1 فروری سے کھلیں گی۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راس کا کہنا ہے کہ اگر سکولز دوبارہ بند کرنے پڑے تو بند کر دیے جائیں گے۔ 50% سے زائد بچے ایک وقت میں سکولز نہیں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگست میں امتحانات ہوں، چاہتا ہوں بچوں کے امتحانات مئی میں ہوں۔ وزیر تعلیم نے مزید کہا کہ اس بار کسی بچے کو امتحان کے بغیر
پرموٹ نہیں کر رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر تعلیم مراد راس نے کہا ہے کہ اس بار کسی بچے کو امتحان کے بغیر پرموٹ نہیں کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ مراد راس نے کہا ہے کہ اگر سکول دوبارہ بند کرنے پڑے تو بند کر دیے جائیں گے۔ 50% سے زیادہ بچے ایک وقت میں سکولز نہیں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگست میں امتحانات ہوں گے، اور اس کی وجہ سے obviously examinations will be made according to them, according to the may میں بھی اس دفعہ ایگزام دیتے ہیں because of corona ہم نے ایک سال اسکیجول چینج کر دیا، تو ہمیں گرمیوں کی چھٹیاں اس دفعہ دینی نہیں چاہیے، میرے خیال سے 2-3 ہفتے 4 ہفتے کی ہونی چاہیے جب میکسیمم ہیٹ ہوتی ہے اس وقت، باقی ہمیں اسکول پڑھائی شروع کر دینی چاہیے، نیا سال شروع کر دینا چاہیے اور پھر ہمیں واپس اپنے اسکیجول پہ آ جانا چاہیے۔ I was the first one جس نے in the meeting NCOC کی میڈیا پہ جا کے کہا کہ اگر اسکول بند کرنے تو یہ پارک بھی بند کرے، پتہ نہیں آپ نے سنا تھا کہ نہیں، کہ پارک بھی بند کریں، مالز میں 18 سال سے کم کا بچہ نہیں جا سکتا، وہ آئی ڈی کارڈ دکھائے جس نے جانا۔ یہ چیزیں دیکھیں کہ ایک جتھے کو ادھر سے نکال کے ادھر موو کر دیا، اس سے فائدہ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ ان دا سینس سب سے بڑا مسئلہ اسکولوں کے اندر جو تھا، اسپیشلی گورنمنٹ اسکولز کے اندر، وہ تھا ٹرانسفر کا مسئلہ۔ 4 لاکھ ٹیچر ہیں، 4 لاکھ ٹیچر جو تھا وہ ٹرانسفر کروانے کے لیے 50,000 سے رشوت دیتا تھا اور 1.5 لاکھ روپے تک دیتا تھا رشوت۔ یہ بندی تھی تقریباً 2.5 سے 3 ارب روپیہ سال کی کرپشن، 2.5 سے 3 ارب۔ صرف ٹرانسفر کروانے گیا ہوں، منسٹر بیٹھے ہیں، MNA MP بیٹھے ہیں، رشوت دی، سفارشیں کروائیں، 2.5 ارب روپیہ پیسے ایکسچینج کرتے تھے سارے۔ میں نے 1 روپیہ نہیں خرچا، ایک ایپ بنائی، اس کو ان کے فون پہ ڈال دیا، وہ گھر بیٹھ کے اپلائی کرتے ہیں اور گھر پہ ہی ان کے سی آر کوڈ ہی ہے نا، میں جو کیو آر کوڈ۔ ادھر خیبر پختونخوا حکومت نے کرک مندر واقعے پر لاپرواہی برتنے والے 18 پولیس اہلکاروں کو سروس سے برخاست کر دیا ہے۔ صوبائی مشیر اطلاعات کامران بنگش نے بتایا کہ پولیس اہلکاروں کی 1 سالہ سروسز بھی ضبط کر لی گئی ہیں۔ قانون سب کے لیے ایک ہے، انصاف خیبر پختونخوا حکومت کا شیوا ہے۔ واقعہ کرک کے دوران دور دراز علاقے ٹیری ٹاؤن میں پیش آیا تھا، جہاں مشتعل ہجوم نے ہندو بزرگ کی سمادھی میں توڑ پھوڑ کی اور اسے نظر آتش کیا۔ واقعہ میں ملوث اہم ملزم مولوی فیض اللہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم نے مندر مسمار کرنے کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرنے میں معاونت کی تھی۔ سنتھیا ڈی ریچی اور رحمان ملک میں صلح ہو گئی، دونوں کے مقدمات اندراج کے کیسز واپس لینے کی درخواستیں منظور کر لی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے دونوں درخواستیں منظور کر لی۔ دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف مقدمات درج کرنے کے لیے رجوع کیا تھا۔ امریکی شہری سنتھیا ریچی اور رحمان ملک نے ایک دوسرے کے خلاف کیسز واپس لینے کی درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی تھی۔ سنتھیا ڈی ریچی کے وکیل نے موقف اپنایا تھا کہ ان کی موکلہ نے رحمان ملک پر زیادتی کا مقدمہ درج کرنے کی درخواست واپس لینے کی ہدایت کی ہے، جبکہ رحمان ملک کے وکلاء نے بھی سنتھیا ڈی ریچی پر اندراج مقدمے کی درخواست واپس لینے کی استدعا کی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے سنتھیا ریچی اور رحمان ملک کی درخواستیں منظور کر لیں۔ خیال رہے کہ پاکستان میں 10 سال سے قیام پذیر امریکی خاتون سنتھیا ریچی نے چند روز قبل پہلے پیپلز پارٹی کی سابق سربراہ بے نظیر بھٹو پر الزامات عائد کیے اور پھر سابق وزیر داخلہ رحمان ملک پر جنسی زیادتی، جبکہ یوسف رضا گیلانی اور مخدوم شہاب الدین پر دست درازی کے الزامات عائد کیے۔ اور اب خبریں عالمی منصرنامے سے۔ عالمی افق سے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ کیپٹل ہل حملے میں ملوث افراد کے خلاف ہر صورت کارروائی کا اعلان۔ امریکی محکمہ انصاف نے کہا ہے کہ کانگریس عمارت پر حملے اور ہنگامہ آرائی میں جو بھی ملوث ہوا اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ امریکی محکمہ انصاف کا کہنا تھا کہ بغاوت اور سازش پر اکسانے کے مقدمات کی پیروی کر رہے ہیں، جس کی سزا 20 سال قید ہے، جبکہ FBI نے حملے کے 160 کیسز کھول دیے ہیں، جس کے بعد مفرور ملزموں کی تلاش جاری ہے۔
भारतीय आर्मी चीफ ने इतराफ किया है कि भारत को पाकिस्तान और चीन के साथ दो महाजों पर संगीन खतरा है। खतरे से निपटने के लिए ये देखना होगा कि किस महाज पर ज्यादा बड़ा खतरा है। दिल्ली प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए भारतीय आर्मी चीफ जनरल त्रोने ने कहा कि भारत को पाकिस्तान और चीन के साथ दो महाजों पर संगीन खतरा है। खतरे से निपटने के लिए देखना होगा कि किस महाज पर ज्यादा बड़ा खतरा है। भारतीय आर्मी चीफ चीन के सरहदी इलाकों में तामीराती कामों से भी तशवीश का शिकार है। उधर भारतीय किसानों ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बनाई कमेटी को भी मुस्तरद कर दिया है। ऐलान किया है कि मुतनाज़े ज़रई क़वानीन वापस ना लिए तो 26 जनवरी को ट्रैक्टर लेकर दिल्ली के परेड रोड पर पहुंच जाएंगे। भारत के किसान रहनुमाओं का कहना है कि हुकूमत बातचीत का ड्रामा कर रही है। मोदी पर यकीन नहीं कर सकते। अगर मुतनाज़े ज़रई क़वानीन वापस नहीं लिए तो 26 जनवरी को ट्रैक्टर लेकर दिल्ली के परेड रोड पर पहुंच जाएंगे। किसानों का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का कमेटी बनाने का फैसला मोदी की चाल है। 26 नवंबर से जारी धरनों में शरीक मुजाहिरीन ने मुतनाज़े क़वानीन की वापसी तक डटे रहने का ऐलान किया है। और अब खबरें खेल के मैदानों से। पैदाइशी तौर पर हाथों की 2 और पांव की 3 उंगलियों से महरूम बरतानिया की फ्रांसिका जोन्स ने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के में